हमसे है जमाना। इस नावल को तहरीर किया है समरा बुखारी ने। सवेरे से ही घर में चहल पहल का आलम था। नीलमा ने सबके कपड़े प्रेस करने के बाद बड़ी एहतियात से कुर्सियों की बैग पर डाले थे और अब कुर्सियों पर बैठने पर मुकम्मल पाबंदी थी। दादी ने अपनी चादर धुलवाई थी। ये मई की तेज धूप है, कपड़ा ज्यादा देर धूप में डालो तो रंग खराब हो जाता है। सुरमई कलर की चादर में अभी हल्की नमी बाकी थी कि लाकर लाउंज में सोफे पर फैला दी गई थी, तो अब सोफे पर भी कोई नहीं बैठ सकता था। तमाम अहले खाना जिसमें शिबली की अम्मी, नाना, मामू और खुद शिबली भी शामिल था, नीचे कारपेट पर ही बैठे थे। दादी ने कल शाम को ही नीलों से सर में मेहंदी भी लगवाई थी। आमतौर पर दादी सफेद बाल ही पसंद करती थीं, लेकिन आज तो बात दूसरी थी। उन सबको दादी के दूर पार के अजीज ठेकेदार नजीर अहमद के घर जाना है। उन्होंने काफी अरसा बेईमानों की बदौलत खासी दौलत जमा कर ली थी और महल नुमा घर बनाया था। आज उस घर की नुमाइश की जा रही थी, यानी तमाम रिश्तेदार दोपहर के खाने पर मदऊ थे। जिस वक्त ये दावतनामा मौसूल हुआ था, शिबली काफी खुश था कि ज़ेबा भी तो मदऊ होगी और अच्छी खासी मुलाकात हो जाएगी। लेकिन सुबह ही फोन करने पर पता चला है ज़ेबा को कॉलेज और अपनी स्टूडेंट्स का मुस्तकबिल ज्यादा अजीज है बानिस्बत नजीर अंकल के यहाँ पकने वाले कौरमे और पुलाव के, इसलिए वो तशरीफ नहीं ले जा रही। सुनते ही शिबली के अरमानों पर भी ओस पड़ गई। जवादी तो पहले ही ठेकेदार की शोबाज तबीयत और उनकी बेगम की फुर्तीली मिर्चीली तबीयत से आजिज था। सिर्फ शिबली की वजह से शिरकत मजबूरी थी। अब जो शिबली नहीं जा रहा, उसने भी घर पर रहने का फैसला किया। मैं तो कहती हूँ अब भी उठकर कपड़े बदल लो और चलो हमारे साथ। ए शिबली, तू इब्राहिम का सफेद कुर्ता पजामा पहन ले, जरा मोतबर लगेगा। और जवाद, तू भी ढंग के कपड़े पहन ले। मैं बता तो सकूं, अब मेरे पोते भी जिम्मेदार इंसान बन गए हैं। दादी की बात पर नीम दराज शिबली उठ बैठा और बोला, यानी आपका मतलब है सफेद कुर्ता पजामा पहन लेने से इंसान जिम्मेदार हो जाता है? तो और क्या, सफेद कपड़ों को दाग धब्बों से बचाना हर किसी के बस की बात थोड़ी है। जवादी ने सर हिलाकर बात को आगे बढ़ाया। वे नहीं, वे मेरा मतलब है सबको बताऊंगी। अपना स्कूल चला रहे हैं, अब तुम्हारे जो हुलिये होते हैं लोग तो माहौल ही समझेंगे ना, इसीलिए कहा है ढंग के कपड़े पहन लो। हाँ शिबली, पहन ले नाना मामू का पजामा। वैसे भी आजकल नेकर नुमा पजामा लड़कियों में तो इन है ही, तू पहनेगा तो लड़कों में भी हो जाएंगे। और साथ में सफेद कुर्ता, पाँव में मुल्तानी खुस्सा, वाह वाह। जवादी ने तसव्वुर की आंख से शिबली को टखनों से ऊंचे पजामे और कुर्ते खुस्से में मलबूस देख लिया और मुसलसल दाद दे रहा था। आय हाय, इब्राहिम का कद तो तेरे से छोटा है। अब जाके दादी को भी ख्याल आया। प्रोग्राम बदला और बोली, चल रहने दे, तू अपना ही कोई ढंग का कपड़ा पहन ले। हमारे लिए तो किसी ने मोहल्ले के पिछवाड़े वाले बाजार से भी शॉपिंग करना गवारा नहीं किया। ढंग के कपड़े आखिर कहाँ से आएंगे? जितने भी कपड़े बनवा दो, तुम लोग 2 हफ्ते में नास मार लेते हो। ताई अम्मी की नजरों में पुराने मंजर फिल्म की मानिंद चलने लगे। दोनों ने जवाब नहीं दिया। आधे घंटे के बाद सब लोग अब्बा जी की पुरानी गाड़ी में पैक होकर रवाना हो गए। अब घर पर यही दोनों थे। दिन के 12 बजने को थे। गर्मी की शिद्दत पिछले दिनों के मुकाबले में आज ज्यादा थी। लाइट चली गई तो दोनों उठकर सहन में लगे जामुन के दरख्त के नीचे आ बैठे। बामुश्किल 10 मिनट ही बैठे होंगे। जवादी ने आ भर के सब पत्तों भरे जामुन की तरफ देखा, फिर शिबली की तरफ निगाह की जो बार बार पसीना पोंछ रहा था। दादी अपना नया लॉन का सूट छत पर फैलाकर गई थी। कह रही थी, बस 5 मिनट ही ऊपर डालना, फिर नीचे लाकर छांव में रख देना। मेरे तो पैर में सख्त दर्द है, तुम जरा छत पर जाकर ले आओ। क्या करता है यार, इतनी गर्मी में मैं तो पिघल जाऊंगा। जवादी ने इनकार के साथ ना जाने की वजह भी बता दी। तुम आइसक्रीम नहीं हो, जाओ जल्दी ले आओ, नया सूट है उनका, बड़े शौक से बनवाया है।
میرے پیر میں اس قدر درد نہ ہوتا تو میں خود جا کر لے آتا۔ اسرار کی شدت سے گھبرا کر جوادی کو اٹھنا پڑا۔ چھت پر گیا، وہاں سے جھانک کر اطلاع دی، سوٹ غائب ہے۔ دو ہی وجوہات قابل غور ہیں، یا تو کسی پڑوسن کا دل آ گیا ہے اور وہ لے اڑی ہے، یا پھر یہ گستاخی ہوا کی ہے۔ پہلی وجہ قابل غور ہے۔ آس پاس کی چھتوں پر تلاش کروا، اگر کسی عورت کا سایہ بھی کسی چھت پر دکھائی دے رہا ہے تو لپک کر دبوچ لے۔ پیارے، اس وقت مارے گرمی کے میری آنکھوں کے آگے ویسے ہی کئی شکلیں بن اور بگڑ رہی ہیں۔ اچھا پھر آ جاؤ۔ جھٹ اجازت دی گئی۔ جوادی جیسے تیسے نیچے اترا اور آ کر جامن تلے بچھے چارپائی پر گر کر ہانپنے سا لگا۔ شبلی نے غور سے صورتحال کو دیکھا، پھر مطمئن انداز میں سر اس بات میں ہلایا اور بولا، چل کچن میں چلتے ہیں، فریج میں جو بھی پڑا ہے گرم کر کے کھاتے ہیں اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ تمہیں میری اماں کا تو پتا ہے، فریج کے تو ویسے ہی بڑی خلاف ہے، اور سالن اور باسی سالن جمع کرنا ان کے نزدیک چول پن کی علامت ہے۔ کیا مطلب؟ یعنی کہ کچھ نہیں پڑا؟ تم اپنے گھر سے لے آؤ، جوادی نے مشورہ دیا۔ ہمارے ہاں تو صبح ہی امی نے فریج کی صفائی کی ہے، بلکہ دھلائی کی ہے، اور اب وہ خالم خالی بالکل نوا نکوڑ لگ رہا ہے۔ جواب نہیں ہمارے گھر والوں کا۔ جوادی بڑبڑایا۔ شبلی نے فضا میں کچھ سونگھنے کی کوشش کی۔ یار جوادی، یہ جو خوشبو آ رہی ہے قیاس ہے، اس کا مرکز دور نہیں۔ آہو یار، بلکہ لگتا ہے بانو کچھ پکا رہی ہے۔ بس پھر تو مزے ہو گئے، دیکھنا ابھی دروازے پر دستک ہوگی۔ جوادی پرجوش ہوا۔ لگتا ہے قورمہ بن رہا ہے، اور کبھی کبھی ساتھ میں بریانی کی خوشبو بھی شامل ہو جاتی ہے۔ شبلی تھوڑی دیر کے بعد ماہرانہ تبصرہ نشر کر رہا تھا، لیکن جوادی اب بالکل خاموش اور کسی گہری سوچ میں گم تھا۔ کیا ہوا؟ کیا آج آلو ٹنڈے کھانے کا موڈ ہو رہا ہے؟ شبلی نے اس کی بے توجہی کو نوٹ کر کے قیاس کیا۔ ہاں، کاش آج ادھر آلو ٹنڈے ہی پک رہے ہوتے۔ بہت برا قورمہ بناتی ہے کیا؟ او نہیں یار، قورمے بریانیاں کتنے بڑے خطرے کی علامت ہیں، تم نہیں سمجھ سکتے۔ یہ تو غریب لوگ ہیں، دال سبزی سے آگے کچھ سوچتا ہے تو بانو کا چھوٹا بھائی ہمارے ہاں پوچھنے آ جاتا ہے کہ تھوڑا سا سالن ہوگا تو دے دیجئے۔ بلکہ آج یہ منحوس خوشبوئیں بتا رہی ہیں طوفان کی آمد ہے۔ شبلی نے کچھ نہ سمجھ کر آنکھیں مٹکائیں، لیکن پھر فوراً ہی ٹھٹک گیا۔ لگتا ہے مئی کی چلچلاتی دھوپ تمہارے دماغ کو لگ گئی ہے۔ او نہیں ہوئے، میرے تو دل کو لگ گئی ہے دھوپ۔ شبلی حیران ہوا۔ تم مسلسل میرا سر کھا رہے ہو، اندر جاؤ اور ایک گلاس پانی لے کر آؤ میرے لیے۔ اس وقت گلی میں چنچی رکنے کی آواز آئی۔ جوادی چوکنا ہوا، اٹھا اور ذرا سا گیٹ کھول کر جھانکا۔ شبلی کو بھی تجسس ہوا اور پیچھے جا کر کھڑا ہوا۔ جس کا ڈر تھا آخر ہو گیا نا وہی کام۔ اب کے جوادی صرف سنجیدہ تھا۔ اگر اب بھی تم نے مجھے کچھ نہ بتایا تو میں دھوپ میں جا کر کھڑا ہو جاؤں گا، شبلی نے دھمکی دی۔ او یار، بتایا تو تھا، بانو کی خالہ اپنے لفنگے بیٹوں کے ساتھ آ رہی ہیں۔ خالہ؟ لفنگے بیٹے؟ یار، رات ہی سلطان راہی مرحوم کی ایک پنجابی فلم دیکھنے کا حسن اتفاق ہوا ہے۔ بالکل ایسی ہی سچویشن بار بار دکھائی جا رہی تھی۔ دشمنوں کی طرف سے خراٹ خواتین اور لفنگے نوجوان تانگے بھر بھر کر آتے ہیں۔ ادھر ہیرو صاحب اکیلے ڈانگ لے کر استقبال کو کھڑے ہیں، اور استقبال بھی ایسا کہ میں تو دیکھ کر دیر تلک سر دھنتا اور اش کرتا رہا۔ غریب چیختے چلاتے معافی پر معافی مانگتے واپس بھاگتے ہیں۔ سن کر جوادی کی نگاہوں کی چمک واپس آئی۔ بولا، باس، آج سے مجھے بھی سلطان راہی مرحوم کا دوسرا روپ سمجھ لو، اور ان آنے والوں کو تانگے میں بیٹھے دشمن۔ کمال ہے، بیٹھے بٹھائے اچھی بھلی صورت سے کیوں خار کھانے لگے ہو، جو سلطان راہی کا روپ اپنانے کا تہیہ کر لیا ہے۔ تمہیں کیا پتا، تم کیسے سمجھ سکتے ہو، تمہارے پیار کی راہ میں کوئی ظالم سماج ہے ہی نہیں۔ تو اس میں طنز والی کون سی بات ہے؟ میں نے نہیں کہا تھا ادھر دل لگاؤ۔ خیر، میں بھی ان دیواروں کو گرا کر دم لوں گا۔ کیوں مسلسل خطرناک باتیں کر رہے ہو جوادی؟
दीवारों तले क्या सोना दफन है जो गिराने पर तुल गए हो? जाओ अंदर से कोई अखबार ही ले आओ। उसको हाथ का पंखा बनाकर हवा लो तो शायद कुछ चैन पड़े। अखबार में गर्मा गर्म खबरें होती हैं, हवा भी गर्म ही आएगी। जवादी यार, उठो और हिम्मत से काम ले। चल पड़ोस में चलते हैं। वही बहाना बहुत है कि वालदा साहिबा हमारे लिए खाने का इंतजाम किए बगैर ही तशरीफ ले गई हैं। हम पड़ोस पर हक जताने और याद दिलाने आए हैं। हाँ हाँ, कहता तो ठीक है। जवादी भी उठ खड़ा हुआ। पड़ोसी के दरवाजे के साथ ही उनकी बैठक भी थी, जिसकी खुली खिड़की पर पर्दा लहरा रहा था। यूं निगाह अंदर जाने से कासर थी, अलबत्ता कान कहकहों और बातों की आवाजें मुसलसल सुन रहे थे। देख लो खाला जी को कैसे चहचहा रही हैं। जवादी को फिर गुस्सा आया। जाहिर है उनकी बेटी का डोला उठने की उम्मीद बंदी है, चहचहाएंगी नहीं। शिबली ने लापरवाही दिखाई। मैं उस डोले को आग लगा दूंगा। फिलहाल मुंह बंद रखो। उनके दरवाजे पर खड़े होकर सुनहरे ख्यालात का इजहार फरमाओगे तो खाना नहीं मिलेगा। 2 बार दस्तक देने के बाद दरवाजा बानो के 10 साला भाई साहब ने खोला। दरवाजा खोलने से पहले ही वो बत्तीसी निकाले हुए थे। सो जो दरवाजा खुला तो वही तस्वीर उनके सामने आई। तुम्हें पता था हम आए हैं जो इतने खुश हो रहे हो? नहीं जी, आपको नहीं पता। हमारे घर मेहमान आए हैं बड़ी दूर से और बड़ी सौगातें लाए हैं। आइए ना, अंदर आ जाइए। वो कमरा जिसे बानो के यहाँ बैठक कहा जाता था, उसी में चले आए। बैठक आज वाकई बैठक थी कि यहाँ वहाँ सब बैठे थे। उन्होंने सलाम किया तो उन्हें भी बैठने को कहा गया। ये पड़ोसी हैं, बड़ा प्यार है हमारे घरों में। बानो की वालदा यानी खाला मोहतरमा ने कुछ ज्यादा ही चहक कर तारुफ करवाया। मेहमानों ने भी बड़ी मोहब्बत और अपनायत के साथ उधर देखा, जहां मुकम्मल बेगानगी ही बेगानगी थी। ये जवाद है, हेडमास्टर साहब का बेटा, और ये तो पूरा घर ही पढ़ा लिखा है। दोनों लड़के भी स्कूल चला रहे हैं। इतनी तारीफें तो लड़की देते हुए उधर नजर क्यों नहीं पड़ी? जवादी ने जलकर सोचा। चेहरे पर बेजारी का तासुर मजीद गहरा हो गया। आहो, ये तो मैं देखते ही समझ गई थी कि पढ़े लिखे लोग हैं, जभी तो बेगाने से हैं। हमारे जैसे होते तो खुली बाहों से ना मिलते भला। खातून ख्यालात का इजहार करने में खुली डुली थी। वैसे भी इन लड़कों की तरफ से यूं नजरअंदाज किया जाना मौजिज मेहमानों को यकीनन तौहीन ही महसूस हुई थी। हमारे शहर में तो एक घर का मेहमान पूरे मोहल्ले का मेहमान होता है। एक जिगरगोशे ने भी उन्हें नजरों में रखकर तंज किया और आइंदा के लिए उनकी लिस्ट में अपना नाम लिखवा लिया। हमारे शहर की तो क्या ही बात है, हम तो बड़ा ही प्यार करने वाले लोग हैं। बड़े शहर वाले मोहब्बत के इस स्वाद को क्या समझें। जवादी को लगा ये खातून सिर्फ उसे सुनाने के लिए ही प्यार मोहब्बत जैसे अल्फाज इस्तेमाल कर रही हैं, ताव दिला रही हैं, करना है जो कर लो, हम तो लड़की लेकर ही जाएंगे। तो आप लोग अपने शहर से इसी वजह से निकाले गए होंगे कि वहां सारे मोहब्बत करने वाले बसते हैं। शिबली की मासूमियत सवाल करते वक्त जाइल हो गई। आय हाय, हम क्यों निकाले जाते भला? हम तो चंद दिन के लिए इधर आए हैं, फिर वापस अपने शहर ही चले जाएंगे। बराबर बैठे अंदर वाली साइड पर खुलने वाली खिड़की से झांकने की कोशिश करते साहबजादे को ठोका दिया तो वो गिरते गिरते बचे। देख के खाला जी, एक तो बेटे आपके सारे के सारे ऐश्वर्या बच्चन की तरह स्मार्ट हैं। शिबली ने लपक कर बड़े जोर से लड़के को थाम लिया। ओहो, छोड़ो वे, ये किससे मिला रहे हो? जनानियों से हम नहीं मिलते मिलते। हवाला देना है तो किसी मर्द का दो। हाँ, तुम क्या कह रही थी अम्मी? तुम क्या कह रही थी अम्मा? कुछ नहीं, पता नहीं। ध्यान किधर है? माँ की कभी सुनी है जो अब सुनोगे? ये तो मैं लिख के देने को तैयार हूं, करतूत आगे आएंगे। ओ छड्डो अम्मी, ओ छड्डो भी अम्मा, मैं जरा पानी पियाऊं, प्यास लगी है। बेटे मंगवा देता हूं। शिबली तनकर दरवाजे में खड़ा हो गया। आप क्यों तकलीफ करते हैं, मैं ले आता हूं। उसे ये मेहमान नवाजी भाई नहीं। जवादी ने यहीं से बानो के छोटे भाई को पुकारा और पानी का जग लाने को कहा। जरा देर बाद पानी हाजिर था।
لو جی، پورا جگ منگوا دیا ہے، اب کسی کو اندر جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ شبلی گلاس بھر بھر کر سب کو پلانے لگا۔ جوادی نے موقع دیکھ کر اندر کی راہ لی۔ اس گھر میں کوئی پردہ تو نہیں تھا، بچپن سے اس گھر میں آنا جانا تھا، لیکن جوان ہونے پر ایک پابندی خود بخود ہی عائد کر لی تھی۔ اب وہ کبھی بے تکلفی سے ان کے ہاں نہیں آتا تھا، لیکن آج تو بات ہی دوسری تھی۔ اٹھا اور سیدھا کچن میں چلا آیا، جہاں بانو تندہی سے کھانے بنانے میں لگی ہوئی تھی۔ ہاں ہاں، پکاؤ پکاؤ، کھلاؤ انہیں، راستہ بناؤ ان کے دلوں تک۔ میں تو سمجھ رہا تھا تم آٹھ آٹھ آنسو بہاتے، کھیر میں مرچیں اور کوفتوں میں چینی ڈال رہی ہوگی، پر یہاں تو میں نے کسٹرڈ بنایا ہے اور قورمہ، کھیر اور کوفتے تو بنائے ہی نہیں۔ واہ رے معصومیت! تو اب بنا لو، کس نے روکا ہے؟ انداز کاٹ کھانے والا تھا۔ بانو سمجھی نہیں، کچھ دیر اس کا بگڑا موڈ دیکھتی رہی، پھر دھیرے سے بولی، مجھے کیا پتا تھا آپ کا دل کھیر اور کوفتوں کے لیے چاہ رہا ہے، کل بنا دوں گی۔ ہاں ہاں، جیسے تم یہ سب میرے لیے ہی تو اہتمام کر رہی ہو نا۔ انداز مزید تنزیہ ہوا۔ وہ مہمان آئے ہیں، کچھ نہ کچھ تو بنانا ہی تھا۔ جوادی آہستگی سے شبلی نے پکارا، اسے پلٹنا پڑا۔ یار پاگل تو نہیں ہو گیا، کچن میں پہنچ گیا لڑکی کے پاس؟ وہ بیرونی دروازے کے قریب کھڑا تھا۔ جو ہی جوادی قریب پہنچا، دھیمی آواز سے ڈانٹنے لگا۔ جوادی کچھ سوچ کر چونکا۔ یار خوامخواہ تم نے بلا لیا، اچھا ہے نا سب دیکھیں، سب کو پتا چلے، لڑکی کا تو پڑوسیوں کے لڑکے کے ساتھ افیئر چل رہا ہے۔ کیوں بانو کے ابا کو ہارٹ اٹیک کروانے کا ارادہ ہے؟ تمہیں پتا تو ہے وہ بڑا غیرت مند ہے، مجھے یقین ہے ہارٹ اٹیک سے پہلے وہ بانو پر اٹیک کرے گا، اسے مار کر ہی وفات پائے گا۔ ہاں چچا ہے تو کچھ ایسے ہی مزاج کا، اور یہ بانو کی والدہ یعنی خالہ جی، یہ کون سا کم ہے؟ میرا خیال ہے یہ خود ہی لڑکی کا گلا گھونٹ دیں گی۔ جوادی نے بھی اتفاق کرنے کے ساتھ مزید خدشے کا بھی اظہار کیا۔ تو کیا پھر تم بانو کی زندگی نہیں چاہتے؟ چلو گھر چلتے ہیں۔ جوادی بے حد اداس تھا۔ وے پتر جوادی، شبلی بیٹھو نا، اب روٹی ہمارے ساتھ کھا کر ہی گھر جانا۔ خالہ کی محبتیں بے مثال تھیں، ہاتھ تنگ لیکن دل کھلا تھا۔ جوادی تو شاید انکار کر دیتا، لیکن شبلی جھٹ راضی ہو گیا۔ دونوں پھر بیٹھک میں آ بیٹھے۔ خیر سے کتنا کما لیتے ہو دونوں؟ خاتون نے اب کے انداز بدلا۔ 40-50 تو کہیں نہیں گئے۔ ہائے اچھا، آنکھیں پھیلی پھر بانچیں۔ خود سے 1000 کا اضافہ جو کیا تھا۔ کتنے سادہ مزاج اور نیک شریف ہو، آج کل کے لڑکے تو بڑے ہی اوچھے ہوتے ہیں۔ میں بندے کی بڑی پہچان رکھتی ہوں، دیکھتے ہی سمجھ گئی تھی ہو خاندانی نا۔ ویسے ان کے گھر کیا کرنے آتے ہو؟ ادھر تو تمہارے جوڑ کا ایک بھی نہیں۔ محترمہ کس طرح ہیر پھیر کر اپنے مطلب پر لا رہی ہیں۔ دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ جی ہاں، مطلب کا تو ایک بھی نہیں، بلکہ سچ کہوں تو آپ کے مطلب کا بھی کوئی نہیں ہے۔ آپ تو مجھے اپنی سگی پھوپھی کی طرح لگ رہی ہیں۔ جوادی جگہ سے اٹھا اور ان کے پہلو میں جا بیٹھا کہ موقع غنیمت تھا۔ خالہ جی اس وقت بانو کو کچھ ہدایتیں دینے کچن کی طرف گئی تھیں۔ نہیں، میں تو اس طرح کہہ رہی تھی کہ ادھر نہ تو کوئی اتنا پیسے والا ہے، نہ پڑھا لکھا، باقی یہ تو میں جانتی ہوں یہ گھر محبتوں میں کنجوس نہیں ہے۔ چلو جی، بات ہی ختم۔ خاتون کے خیالات تو بہترین تھے۔ آہا، دور کے ڈھول سہانے۔ شبلی جتانے کے انداز میں ہنسا۔ ہاں جی، یہ تو ٹھیک کہا ہے بھائی جان آپ نے، قسمیں۔ ادھر ہمارے پڑوس میں شادی تھی، کڑیاں رات کے 12-1 بجے تک ڈھولک بجا کر پتہ نہیں کس کس سے انتقام لیتی تھیں۔ نیندیں حرام ہو گئی تھی ہماری۔ برابر میں جو گھر تھا، اور میں یہی سوچتا تھا کاش ہمارا گھر یہاں سے دور ہوتا، یا یہ پڑوس یا یہ دوسرے پڑوس میں محلے میں بستے۔ بڑے صاحبزادے نے شبلی سے پورا اتفاق کیا، مگر حیران ہوا کہ شبلی کو اس اتفاق سے ذرا خوشی نہیں ہوئی۔ لو جی، سب نیچے دری پر آ جاؤ، میں دسترخوان بچھا رہی ہوں۔ خالہ جی نے آ کر اعلان کیا اور مسرت کی لہر دوڑا دی۔ ذرا سی دیر میں سب دری پر تھے۔ اے میں نے کہا نسرین، کڑیوں سے کہو نا تم کیوں لگی ہوئی ہو؟ وہ کھانا لا رہی ہیں آپا۔ ویسے بڑے ہی اچھی لڑکیاں ہیں تمہاری، میری بانو کی طرح ہر کام میں پھرتیلی۔ ہاں، بانو کی تعریف تو ضرور کریں گی ان کے سامنے۔ جوادی نے کلس کر پہلو بدلا۔
اے پھڑو جی پھڑو، گرم ہے، ذرا احتیاط کے ساتھ۔ آواز اور لہجہ بانو کا نہیں تھا۔ نگاہ اٹھائی، سامنے دو اجنبی لڑکیاں کھڑی تھیں، خوب کڑھائی والے کپڑے پہنی تھیں۔ یقیناً یہی ہیں وہ جن کی تعریف ابھی خالہ کر رہی تھیں۔ آ جاؤ نی، اب تسی ساریاں بھی بانو کو بھی بلا لو۔ اچھا امی جی، پہلے کھانا رکھ تو لیں، پھر بار بار اٹھنا پڑے گا۔ لڑکیاں واپس ہو لیں۔ میرا خیال ہے میں لڑکیوں کے لیے دوسرے کمرے میں دسترخوان بچھا دیتی ہوں۔ نسرین کو بانو کے ہاں آ کر کھانے پر اعتراض تھا کہ ان کے گھر کی روایت نہیں تھی۔ ساتھ میں مہمان لڑکیوں کا کھانا بھی اندر والے کمرے میں ہی لگا دیا گیا۔ پکایا تو بڑا کچھ ہے، پر ذرا بھی سواد کا نہیں ہے۔ جو ہی خالہ پانی لینے باہر نکلی، کھانے سے انصاف کرتی خاتون میزبان بچوں سے ذرا پرے ہو کے دھیرے سے شبلی کے کان میں بولی، اور شبلی کے ساتھ ساتھ جوادی نے بھی پرزور انداز میں اسفات میں گردن ہلائی۔ آپ نے تو میرے دل کی بات کہہ دی پھوپھی جی، اصل میں ان کے ہاں کہاں ایسے کھانے بنتے ہیں، بیچاری نے ادھر ادھر سے ترکیبیں پڑھ کر کھانا بنایا ہوگا۔ ہائے ہائے، افسوس کا اظہار کیا، پھر بولی، کسی دن کہوں گی جمیلہ سے تمہیں قورمہ بنا کر کھلائے۔ میری جمیلہ انیلا بڑا ہی اچھا کھانا بناتی ہیں، ہم بھی تمہاری طرح کھاتے پیتے لوگ ہیں، یہ قورمے بریانیاں ہمارے لیے کوئی نئی چیز نہیں ہے، روز ہی کھاتے رہتے ہیں۔ پھر میں خالہ سے کہے دیتا ہوں دالیں پکائیں آپ کے لیے، وہ تو نئی ہوں گی نا، سواد آ جائے گا۔ شبلی نے جھٹ سے کہا تو گھبرا گئیں۔ نہ دال ہم کہاں کھا سکتے ہیں، بس تو اس بات کو یہیں چھوڑ دے، کچھ نہ کہنا بیچاری سے، دل ٹوٹ جائے گا اس کا۔ کیسی مکار عورت ہے، خالہ اس کی بانوں کی ساز بنانا چاہتی ہے، پتہ نہیں کس بات کا بدلہ لے رہی ہیں۔ معصوم سے جوادی نے جذباتی ہو کر ہاتھ میں تھاما گلاس زور سے پٹکا۔ کیا ہوا؟ سبھی نے ان کی جانب دیکھا۔ زیادہ مرچیں کھا لے تو جذباتی ہو جاتا ہے، چل شاباشی، یہ دہی کھا لے، اس میں مرچیں نہیں ہیں۔ شبلی نے سب کی تشویق کرا کے اسے مشورہ دیا۔ میں گھر جا رہا ہوں۔ جوادی نے اٹھنا چاہا۔ بیٹھو نا، انیلا سے کہتی ہوں چائے بنا لے، پی کر جانا، بڑی سوادی چائے بناتی ہے۔ اس گرمی میں چائے پی لے گا تو اور بھی جذباتی ہو جائے گا، جانے دیں اسے، شبلی نے سلاد کی پلیٹ سامنے رکھتے ہوئے بتایا۔ اچھا، گرمی زیادہ لگتی ہے، اتنا کہہ کر ہلکا سا کہکا لگایا، پھر فرمایا، بالکل میری انیلا کی طرح۔ اماں، جوان بیٹا بہن کی عادات پرائے لڑکے سے جوڑنے پر جذباتی ہو کر چلایا، نہ ہر ویلے کاکا بن کے مجھے بلاتا رہا کر۔ یہ دونوں تیرے بھائی آئے بیٹھے ہیں، مل کر پروگرام بنا لو، کل ہی شہر کی سیر کو چلیں گے۔ ویسے بھی ہم یہاں اس چھوٹے سے گھر میں سڑنے کے لیے تھوڑی آئے ہیں۔ ابھی راستے میں رکشہ جس سڑک سے گزرا تھا، ساتھ ساتھ نہر بہتی تھی، کنارے کنارے گھنے درخت، ہری ہری گھاس۔ ہائے ربا جی تو کرتا تھا بس یہیں اتر جاؤں، نہر میں پاؤں ڈال کر بیٹھوں اور تربوز کھاؤں۔ تو پھوپھی جی، یہ کون سا مشکل کام ہے، آپ تربوز خرید لیجئے گا، ہم کل ہی آپ کو نہر پر لے جائیں گے۔ شبلی نے خوشخبری سنا کر سب کو خوش کر دیا۔ یہ بچہ بڑا گمسم ہو رہا ہے۔ پھپھی جی کو جوادی کی چپ سے تشویش ہوئی۔ کھانا کھا کر یہ ایسے ہی سست ہو جایا کرتا ہے، فکر نہ کریں، تھوڑی دیر بعد پھر بولنے لگے گا۔ تم لوگ تو محلے دار ہو، جانتے ہوگے ان کے گھر کے حالات کیسے جا رہے ہیں۔ بھائی جی کتنا کما لیتے ہیں، ان کے منڈے تو ابھی چھوٹے ہیں اور پھر پڑھنے پر بھی لگا دیے ہیں۔ پتہ نہیں یہ مشورہ کس عقل کے اندھے نے دیا ہے انہیں۔ بھائی جب گھر میں دانے نہیں تو ایسے بکھیڑوں کی کیا ضرورت؟ اور چونکہ یہ مشورہ جوادی کے ابا کا تھا تو یقیناً پہلو بدلنا تو حق بنتا تھا۔ بھائی ہم تو اپنے بڑوں سے یہی سنتے آئے ہیں، یہ پڑھائیاں لکھائیاں دماغ میں خشکی پیدا کر دیتی ہیں، پھر بندہ کسی جوگا نہیں رہتا۔ اسی لیے کبھی کسی بچے پر پڑھنے کے لیے دباؤ نہیں ڈالا۔ ہاں، پر میری کڑیوں کو شوق تھا، دونوں پوری 8 جماعتیں پڑھ گئی ہیں۔ ان کا ابا تو جب لاڈ کے موڈ میں ہوتا ہے انہیں پروفیسر پتر ہی کہہ کر بلاتا ہے۔ سبحان اللہ، ابا اور ابا کا لاڈ زندہ باد، بس کوئی پروفیسر یہ لاڈیا فکرہ نہ سن لے۔ جوادی بڑبڑایا، یہاں اس شہر میں سیر کرنے والی کون کون سی جگہ ہیں؟ بڑے صاحبزادے نے سوال کیا، اور چونکہ بڑا صاحبزادہ ہی جوادی کو سب سے زیادہ کھٹک رہا تھا، اس لیے جواب دینے کے بجائے تپائی پر پڑی کتاب اٹھا لی۔ عنوان تھا ٹارزن اور چھن چھنگلو۔ یقیناً یہ بانو کے کسی برادر عزیز کی ہوگی۔
उस वक्त तो जवादी की सारी दिलचस्पियां उसी किताब में सिमट आई थीं। बताया नहीं जी आपने? अब वो शिबली से पूछ रहा था। मुकामात तो बहुत से हैं, अब ये तो अपने अपने मिजाज पर है ना। मैंने सुना है इधर मज़ार भी बहुत हैं, मेले लगते रहते हैं वहां पर, और जलेबियां, कतलामे, कचौरियां बड़ी स्वादी मिलती हैं उन मज़ारों पर। फूफी जी की मालूमात पर शिबली झूम उठा और बोला, कोई ऐसे वैसे मेले समझी, ये तो शहर ही मेलो ठेलों का है। हमें भी दिखाए ना मेला, वहां पर मौत का कुआं भी जरूर होगा। लड़के बड़े जोश और पुरजोश थे। मौत के लिए कुएं पर जाने की क्या जरूरत है, गले में रस्सी का फंदा डालकर पंखे से लटका जा सकता है। जवादी ने किताब बंद करके समझाया था। ओए नहीं जी नहीं, आप समझे नहीं हो। हाँ, तुम पढ़ो अपनी किताब। जो मजा कुएं में डूब के मरने में है, वो भला पंखे के साथ लटकने में कहाँ। शिबली ने किताब खोलकर दोबारा जवादी के हाथ में थमाते हुए कहा, नी कुड़ियों, नी जमीला अनीला किधर जाकर बैठ गई हो, इधर आओ, सैरों के प्रोग्राम बन रहे हैं। फूफी ने सहन की खिड़की खोलकर आवाज लगाई। जमीला अनीला के साथ साथ खाला नसरीन भी यकीनन ऐलान सुनकर ही चली आई थी। लड़कियां जितनी खुश दिखाई दे रही थीं, खाला के चेहरे पर उतनी ही परेशानी थी। आते ही बोली, आय हाय, इस गर्म मौसम में सैर, सर को लू लग जाएगी, गर्दन तोड़ बुखार हो जाएगा। नी चुप्पी करो, क्यों मनहूस अल्फाज जबान से निकालती हो, कुछ ख्याल करो, मेहमान है तुम्हारे घर में। फूफी खाला नसरीन से खफा हो गई। हम उस फैशनी शहर के रहने वाले नहीं हैं कि तपती हवा भी बर्दाश्त न हो। हमारे घर में 8-8 घंटे लोड शेडिंग होती है, बगैर पंखे के भी हम हंसते मुस्कुराते रहते हैं। खाला नसरीन थक हार कर खामोश हो गई, लेकिन परेशानी चेहरे से हवीदा थी, जिसकी वजह उस वक्त लड़कों को समझ नहीं आई। कहाँ जाएंगे अम्मा, और किस वक्त जाना है, पहले से टाइम बता दो, फिर जो तैयार होने लगते हैं तो तुम बोलने लगती हो। नहीं, मैं कुछ नहीं कहूंगी, ये बड़ा शहर है, हम आज शाम को नहर पर जाएंगे, रात का खाना नहर के किनारे ही खाएंगे। प्रोग्राम का ऐलान होते ही दोनों लड़कों ने नफी में सर हिलाया और चिल्लाए, ये गजब ना करना फुप्पी, रात को वहाँ सांप बिच्छू हुकूमत करते हैं, वहीं एक आध भी आप लोगों में से कैं हो गया तो नाम हमारे बेचारे शहर का बदनाम हो जाएगा। चलो फिर जल्दी आ जाएंगे, और कल का प्रोग्राम पक्का रखो, हम किसी उर्स में ज़रूर शिरकत करेंगे। ठीक है जी, पता करते हैं कौन कौन उर्स मनाने को मूड में है, फिर ले चलेंगे उसी मज़ार पर। और जी, हमने सुना है लाहौर में खाने पीने की भी बाजार हैं, हर तरफ तरह तरह के खाने मिलते हैं, उधर तो ज़रूर जाना है। कुछ गपलू कपलू सी अनीला ने ठिठक कर बराह रास्त जवादी से फरमाइश की थी। ए छोड़ो भी, बड़ा रश होता है वहाँ, आवारा लड़के सारी शाम उधर ही गुजारते हैं और लड़कियों को छेड़ते हैं, उधर का तो नाम ना लो। खाला नसरीन ने न जाने क्यों ऐसा बयान दिया, हालांकि वो तो आज तक उधर गई ही नहीं थी। तो हम किस लिए हैं, छेड़ने वाले का मुंह तोड़कर हाथ में पकड़ा देंगे। भाई गैरत में आ गए। खाला नसरीन आ भर कर बाहर निकली तो दोनों उस फैमिली को प्रोग्राम बनाने में मसरूफ छोड़कर बाहर आ गए। क्या है खाला, अब बेचारे इतनी दूर से आए हैं, थोड़ी बहुत तफरी तो हक बनता है, वापस घर ही आएंगे। तुम्हें क्या पता, कैसे बताऊं, असल में इतना पैसा कहाँ है हमारे पास, ये सैर में हमें भी साथ घसीटेंगे, फिर मेज़बान होने की वजह से खर्चा भी हमसे ही चलाएंगे। हाय रब्बा, मैं कहाँ से ये सब पूरा करूंगी। आप मत जाना, बस कोई ना कोई बहाना बना देना, वही तो मुसीबत है, बहाना बनाने कहाँ आते हैं मुझे। ये तो बानो को भी साथ ले जाने की बात करेंगी, और बानो के अब्बा को तो ये बिल्कुल पसंद नहीं आएगी रिश्तेदारी अपनी। खाला, बानो को कामों में मसरूफ कर दिया करना, इधर ये लोग निकलने को तैयार हों, उधर उसे कपड़े धोने पर लगा दें, या फिर मुर्गियों के दड़बे की सफाई भी मुफीद और तवील काम है। हाँ, कुछ तो करना पड़ेगा। सच्ची तुम सब जानते हो क्या हाल है हमारे घर का। मेहमानदारी तो चलो ठीक है, पर ये सैर सपाटे फिक्र ना करें, अपने शहर की लाज रखेंगे और आप पर हर्फ नहीं आने देंगे। ये खाला जी, बाथरूम किधर है? बड़े वाला साहबजादा चला आया था, बाथरूम का तो नलका खराब है, पानी नहीं आ रहा। हमारे घर चलकर नहा लो। अच्छा, कुछ सोचा फिर अजबात में सर हिला दिया। दोनों अपने हाँ ले आए। बाथरूम किधर है भाई, क्या सोचने लगे तुम दोनों? कुछ नहीं, इधर गेस्ट रूम है, साथ में अटैच बाथ, उधर ही घुस जाओ।
जवादी ने बढ़कर दरवाजा खोल दिया और मोहतरम गड़ाफ से घुस गए। 5 मिनट जवादी ने इंतजार किया, उसके बाद पानी के पाइप पर लगा हैंडल बंद कर दिया। ओ भाई, पानी बंद हो गया है, मैं साबुन लगाकर बैठा हूँ, मैंने कहा। ओए, पानी का कुछ बंदोबस्त करो। वो दरवाजा पीट रहा था। 10 मिनट बाद जब जिस्म पर लगा साबुन का झाग तौलिए से मुंतकिल करने के बाद नहाने की ख्वाहिश दिल में दबाकर बादल नख्वास्ता बाथरूम को खैर बात कहकर लाउंज में कदम रखा तो उन दोनों को सुल्तान राही मरहूम की फिल्में ज़ौक़ व शौक़ से देखते पाया। बड़ा सयापा है भाई इस शहर में। क्यों भाई, अब क्या हो गया? नीम दराज शिबली तवज्जो टीवी की जानिब रखते हुए पूछा। जवादी ने तो कुछ पूछने की जहमत भी नहीं फरमाई। पानी नहीं आ रहा, तौलिए से साबुन साफ करके कपड़े पहने हैं, सर में शैम्पू उसी तरह लगा हुआ है यार, कुछ इंतजाम करो। हजरत तो रो देने को थे। खाला नसरीन ने इत्तला दी है कि उनके यहाँ ठीक ठाक पानी आ रहा है, जाइए जाकर डूब जाइए। आखिरी जुमले पर गौर किए बगैर वो तो लपक कर खाला नसरीन के घर को चल दिए। शिबली ने जज्बात में आकर जवादी का माथा छुआ, फिर गिलोगीर आवाज में फरमाया, 100 आशिक मरे होंगे तो आपकी पैदाइश का मनहूस वाकया पेश आया होगा। मान गए आपको, सचमुच मान गए, तुसी ग्रेट हो। शाम को बानो का भाई बुलाने आ गया, इस इत्तला के साथ के मेहमान तो बिल्कुल तैयार हैं। उधर जाए तो वाकई मेहमान तैयार और पुरजोश थे। तरबूज तो मिल जाएंगे ना? फुप्पी ने कुछ फिक्रमंदी के आलम में दरियाफ्त किया। फिक्र ना करें, तरबूज ना मिले तो फाल से ले लेंगे। जवादी ने अपने अंदाज में तसल्ली दी। मखौल ना करो, मेरा मतलब था नहर के किनारे तरबूज ना खाए जाए तो की फायदा नहर तक जाने का। बस रहन दो अम्मा, तरबूज तो हम अपने शहर में भी खाते रहते हैं, आज तो बर्गर खाएंगे। जमीला चहकी थी, दफा दूर अंग्रेज की बच्ची, मुझे नहीं अच्छे लगते ये बर्गर शरगर, मेरे सामने नाम भी ना लिया करो। अम्मा हमारी पुराने ख्यालात की हैं, आप माइंड ना करना। शर्माकर अनीला बेगम ने जवादी को इत्तला दी, फिर दरख्वास्त की, नहीं, मेरे पुरखों में तो कोई बर्गर की सनत से वाबस्ता नहीं था, मैंने क्यों बुरा मानना है। ए नसरीन, अब आप भी चुको, और ये तुम्हारी बानो किधर रह गई है? आपा, बानो को तो मैंने छत की सफाई पर लगाया है, गर्मी का मौसम है और सहन छोटा है, कुछ बिस्तर रात में छत पर भी लगाए जाएंगे। आप लोग जाएं, हम तो इसी शहर के रहने वाले हैं, ये सब कई बार का देखा हुआ है। नसरीन इतना कहने के बाद फिर चूल्हे के पास जा बैठी और सब नहर की जानिब रवां हो गए। देख लो जी, जरा भी लिहाज हो, घर आए मेहमानों के साथ चलना भी गवारा नहीं है इन्हें। और एक तुम लोग हो, कोई रिश्तेदारी भी नहीं, लेकिन बात है सारी खुलूस और मुरव्वत की। हाँ फूफी जी, ठीक कहती हैं आप, इनके घर में खुलूस और मुरव्वत की बड़ी कमी है। इनकी तो लड़की की मोहल्ले में किसी लड़की से दोस्ती नहीं है, किसी को कुछ समझती जो नहीं। लगे हाथों जवादी ने बानो की बुराई भी कर दी। अच्छा, हमारे खानदान में बड़ी तारीफें होती हैं इस लड़की की, जो भी इधर से होकर जाता है बानो की बड़ी ही तारीफ करता है। तुम बड़ी भोली हो फूफी, उनकी सियासत नहीं समझी। वो तो चाहते ही यही होंगे कि लड़की कहीं ठिकाने लगे, ताकि उनके घर और सपूत तो महफूज हो जाएं। हाँ, कहते तो तुम ठीक हो, ये बरादरी वाले हैं, बड़े मीसने हैं। खैर, मैंने भी कच्ची गोलियां नहीं खेली, निमट लूंगी एक एक से। वैसे नसरीन के घर से तो मुझे खुद बड़ी हमदर्दी है, पैसे के लिहाज से बड़े कमज़ोर हैं बेचारे। और फिर बानो ने दोपहर को बड़ी मेहनत से खाना बनाया था। लो जी, फिर वही मुर्गी की एक टांग। जवादी सख्त बदमज़ा हुआ। नहर के किनारे खूब रौनक थी, लड़के और बच्चे छपाछप नहर में छलांगे लगा रहे थे। अम्मा, मैं भी नहाऊंगा। छोटा मचला था। हाँ हाँ, क्यों नहीं, सभी नहाएंगे। बड़े की आवाज़ मारे जज्बात के फट सी गई थी। सब यानी कि सब? क्यों, मरने का इरादा है? जवादी ने घबराकर लड़कियों और अम्मा हुजूर की जानिब देखते हुए कहा, मेरा मतलब सब लड़कों से है। सटपटाकर जवाब दिया, हाय, मैं भी कहूँ कि अपने भाईजान शहर आकर मॉडर्न हो गए हैं। अनीला ने कहा लगाया। फिर उसके बाद भी तसल्ली नहीं हुई तो देर तक हंसती और मजा लेती रही। नी बस कर, अंदर कर ले ये दंदियां, वो देख, 2 खबीस के बच्चे तुझे ही घूर रहे हैं। फूफी ने चपेट लगाने के बाद खबरदार किया।